हेलो। वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। खैरियत है? कौन साहब बोल रहे हैं? जी हजरत औरंगाबाद से यासीन बोल रहे। फरमाओ क्या हुक्म है? जी फरमाओ ये जो हजरत जी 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 हैं? तो हजरत तो ये मालूम करना था, ये जो अपने मुहर्रम चेलम में ये जो ढोल के लिए बजाते हैं, ये सही है या गलत है? ढोल बाजा तो वैसे भी जायज नहीं है। खुशी के जी मौके पे भी तो गम का दिन है, इमाम हुसैन इस्लाम की शहादत का दिन है। जी खुशी के मौके पे भी हुक्म नहीं है जी तो इमाम हुसैन इस्लाम की शहादत के दिन कैसे हुक्म हो जाएगा? जी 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 उनकी रूह को कितनी तकलीफ होगी इस बात से, कितनी तकलीफ होगी। जी जी सोचने वाली बात है। पर एक तरफ ये कहते हैं अल्लाह के रसूल हर जगह हाजिर नाजिर है, जी एक तरफ ये भी अकीदा रखते हैं कि अल्लाह के रसूल हर जगह हाजिर नाजिर है, जी अल्लाह के रसूल सुन रहे हैं, देख रहे हैं। और फिर ये ढोल बाजे बजा रहे हैं आपके नवासे की शहादत के दिन, ढोल बाजे बजा रहे हैं। बताओ जी कितनी तकलीफ होती होगी रूह ताजदार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को कितनी तकलीफ होती होगी। जी क्या कहा? जी लेकिन ये वो कुछ फिर के उसे जायज दे रहे हैं, हैं? कुछ लोग उसे जायज दे रहे हैं, ये जायज है, कर सकते हो? ये कटमुल्ले जो होते हैं ना, कटमुल्ले जी जो दुम कटा के बहुत से लोग ऐसे हो जाते हैं, मुसलमान हो जाते हैं, नमाज पढ़ते नहीं, ये दुम कटा ली मुसलमान हो गए, ऐसे कटमुल्ले हो गए बहुत सारे आजकल। लेकिन हजरत वो क्या नाम है उनका, वो तो हर कॉन्फ्रेंस में ये मैंने उनकी वीडियो देखी थी। कौन की? ये जो यूपी में जिला है कौन सा? बेटा नहीं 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 सर, हजरत इससे क्या बोलते हैं, पीलीभीत। हाँ, जी क्या देखा उनका? तो उनकी मैंने तकरीर सुनी थी, तो वो कह रहे थे कि ये जायज है और अगर कोई बहस करे तो मैं उससे मुनाजरा कर सकता हूँ। हाँ, करवा मेरा मुनाजरा उससे। और फिर मैं यहाँ आया हुआ हूँ, इस बारे मैंने आपके पास फोन करा था हजरत। कहाँ है? पीलीभीत? मैं जी जी मेरी बात कराओ, कौन है मुनाजरा करेगा? क्या नाम है उनका? मौलाना हसमत। क्या कौन है मुनाजरा करेगा पीलीभीत में मुझसे? कराओ मुनाजरा। जी, ये उनका पता बता रहे हैं, मौलाना सनाब रजा है कोई। आप पूरा खानदान में से मुनाजरा कर ले। मैं नंबर देता हूँ 88-152-53-58। इस बात पे मुनाजरा अच्छा करेंगे, तुम लोग हक पे नहीं हो, मैं इस बात पे मुनाजरा करूंगा सर। और अच्छा कुछ बातें अगर हक हैं तो कुछ बातें हक होने से पूरा हक होना साबित नहीं होता है। कुछ नहीं बातें तो नहीं बहुतों की होगा। हक होती है, कादियानियों की भी हक होती है, शिया सबकी हक होती है कुछ ना कुछ बातें। जी लेकिन मुकम्मल हक होना अहले सुन्नत वल जमात की दलील है। और अहले सुन्नत वल जमात जो 1400 साल से चली आ रही है, जिसमें से 4 मसलक है, शाफी, मालिकी, हम्बली, हनफी। जी अब जो 5वां मसलक बनाएगा वो मन घड़त मसलक कहलाएगा। 5वां मसलक मन घड़त मसलक है, जिससे कौम में इंतशार पैदा हो रहा है, इख्तिलाफ पैदा हो रहा है। अगर 5वां मसलक बनता तो सबसे पहले इमाम रब्बानी मुजद्दिद अल-फिसानी रहमतुल्लाह अलैह का बनता। मसलक इमाम रब्बानी सबसे बड़ा काम उन्होंने किया है, तजदीदी कारनामा। नहीं हजरत नहीं, मसलक तो ये है, मसलक आला हजरत पांचवा। आत्मा तो है, वही तो मन घड़त हो गया, उसी से तो इख्तिलाफ पैदा हो गया। बदायूं वाले मानते नहीं उसको। वो मारेरा के सुल्तानुल मुजाहिदीन ताजदार अहले सुन्नत सैयद सित्तेन हैदर मियां साहब नहीं मानते हैं। बहुत सारे लोग नहीं अच्छा मानते। बिलग्राम वाले तो मजबूरन यूं मानते हैं कि चलो पीली मुरीदी बस इस बहाने से चलेगी हमारी। जी वरना पीरी बिलग्राम मुड़ी वालों पे के जो पूरी। आबा अजदाद थे ना, दादा वगैरह, उनके जो खानदान के थे, वो लोग थोड़ी मानते थे। मैं तो जाता रहता था ना बिलग्राम, काफी गया मैं तो। अब बेचारों का माहौल ये हो गया है कि चलो भाई इनके जरिए से अपनी रोटी, अपना जो है कि रोजगार। अरे अल्लाह पे भरोसा करो। अल्लाह ने कुरान में फरमाया है, वमन यतवक्कल अलल्लाह फहुव हस्बुह। जो अल्लाह पर भरोसा करता है अल्लाह उसके लिए काफी है। काय को बरेली से डर रहे हो, काय को देवबंद से डरते हो, काय को अहले हदीस से डरते हो? अल्लाह फरमाता है मुझसे डरो, मुझसे। नहीं हजरत कैसी बात कर रहे हो, गलत बात बोल रहे हो आप, अब तो गलत बोल रहे हो। कैसा?
नहीं ऐसा थोड़ी ना कि आप ये कौन बरेली से नहीं डरेंगे। बरेली से अगर हमें अपना ईमान बचाना तो बरेली से डरना पड़ेगा हजरत। क्या बात है? नहीं ये बात नहीं मानने की है। अच्छा, बरेली से डरना पड़ेगा है ना? जी बिल्कुल डरना पड़ेगा बरेली से। अल्लाह की जगह बरेली से डरो। क्या बात कर रहे? क्या बात है? क्या हो गया कौम के जमाने में? आपने सुन ली, आपने अपनी बात कर ली हजरत। अब आप कहीं ऐसा ना हो कि कुरान की जगह ये कहते कि फतह रजी रोजाना सुबह शाम तिलावत करो, तो कुछ दिन बाद बिलग्राम वाले पीर भी ये कहने लगे कि कयामत में मसले के हालात का भी सवाल होगा। क्या मालूम क्या क्या कहने लग गया, क्या मालूम क्या क्या कह सकते हैं वो लोग बिलग्राम वाले भी। सुनो तो पहले एक बिलग्राम के पीर साहब कह रहा है कि अल्लाह के रसूल ने आवाज दी कि फाजिल बरेलवी तुम उठो और दीन की खिदमत करो। ये इन्होंने कासुली बिलग्राम के पीर साहब अभी मौजूद है। वो कुतुब अब्दाल बैठे हुए हैं जिनकी करामतें सोशल मीडिया पे सब चुप है कि क्यों झूठ बोल रहा है, क्यों गुमराह कर रहा है मुसलमानों को। हाँ साहब, अब सुनाओ, अब आप फरमाओ ना, मैं सुनूं। मेरा कहने का मतलब ये है, अगर आप नाराज मत हो ना। नहीं, आप इंशाल्लाह आप वली बन जाओगे इंशाल्लाह, बेफिक्र रहो। अल्लाह की तौफीक हमारे ऊपर इतनी कहाँ हो जाएगी जो हम वली बन जाए, हमारे पास फिल्म भी कहाँ। लेकिन मैं ये कह रहा हूँ हजरत, आप नाराज मत हो ना। आप ये कह रहे हैं बरेली से नहीं डरना, बरेली से डरना पड़ेगा। यही तो बात है, कुरान में अल्लाह ने फरमाया अल्लाह फरमाता है ईमान वालों मुझसे डरो जैसा मुझसे डरने का हक है। ऐ ईमान वालों, ये तो कहा अल्लाह ने, ऐ ईमान वालों। क्या बात की आपने, पॉइंट की बात पकड़ ली। देखो, ईमान वालों ने कहा अल्लाह, बहुत ऊंचे दर्जे का आपका मिजाज है माशाल्लाह। नहीं हजरत, आप अल्लाह ने ये फरमाया ऐ ईमान वालों। खैर मेरे पास ज्यादा इल्म नहीं, मैं ज्यादा नहीं कर सकता हूँ हजरत। नहीं, आपने बात बहुत अच्छी समझी कि अल्लाह ने ईमान वालों ने कहा कि ये ईमान वालों मुझसे डरो, अल्लाह से डरो। अल्लाह ने यही कहा है कि ईमान वालों मुझसे डरो जैसा मुझसे डरने का हक है। जी बिल्कुल सही है आपने। वही तो मैं कहता हूँ कि क्यों देवबंद से डरो, क्यों बरेली से डरो, क्यों अहले से डरो। नहीं तो बरेली में कोई शेर या कोई हुआ थोड़ी जो हम बरेली से इसमारे डरेंगे। हाँ, बरेली से हम इसमारे डरेंगे कि हमारा ईमान सलामत रखे। शायान रजा अजहरी जो जामिया में देवबंदियों के साथ पढ़ के आया, खा के आया, अभी कश्मीर में है, मसूद भैया का लड़का, वो अपने वालिद साहब की करामत सुना रहा कि वो हज करने गए तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फेर हासिल हुआ। इस तरह से बता रहा वाक़या कि मेरे वालिद ने पूछा या रसूल अल्लाह आपके सबसे ज्यादा करीबी कौन है, तो बरेली के एक आलिम साहब का नाम बताया अल्लाह के रसूल ने। झूठा किस्से सुना रहा स्टेज के ऊपर, और इसलिए कि बकरे मुर्गे मिल जाए। उसके चचा तो खिलाफ है अजहरी में आके, और वो अजहरी में आके गुनगा रहा है। वो शायान दादा, ये तो आपस में इनके अंदर फिरके हो गए, 3 फिरके हो गए हशमती में, 3 फिरके हो गए हशमतियों में। और हजरत इरशाद फरमाओ आप, हशमतियों में 3 फिरके हो गए हजरत। एक अब्दुल मुत्तवा रजौलवी हशमती अलग है, वो 16 कुलियों में आ गया। और खतीब हिंदुस्तान हजरत मौलाना अल्लाह पे तौबा करो, खुशुला कुल्ली की बात कर रहे हैं, आपको पूरी पता ही नहीं है उनके बारे में। तो वो तो ये मान रहा है ना, मैं थोड़ी मान रहा हूँ। ये दरताब रजा, ये शायन रजा, ये लोग ही तो मानते सुला कुल्ली, सनाबिल रजा वगैरह। किसे? अब्दुल मुत्तवा रजौलवी साहब को। अब्दुल मुस्तफा रजौलवी साहब बहुत बड़े मुनाजिर है, सुनना। वो तो मैंने उन्हें बुलाया तकरीर में साहब, मैंने बुलाया सफीपुर में, बुलाया कोटा में, बुलवाया मैंने तकरीर में उनको। अच्छा, बहुत बड़े मुकर्रिर हैं वो, तो ऐसी बात थोड़ी है। भुट्टो सनातन सुन्नी है हजरत, उनके लिए तो सुनिए पजामा टखनों से ऊंचा रखते हैं ना, तो जो पजामा टखनों से ऊंचा रखे तो अब ये सनाबिलियों शमाइलियों के नजदीक वो सुलह कुल्ली है या देवबंदी है, वहाँ भी है। तो इनके नजदीक होने से थोड़ी हो जाएगा। उनका पजामा टखनों से ऊंचा रहता है, मैंने भी देखा। हजरत मौलाना अब्दुल मुस्तफा रजौलवी साहब का पजामा टखनों से ऊंचा रहता है, क्योंकि उनके पीर का उन्होंने देखा होगा। हजरत मौलाना हशमत अली साहब भी ऊंचे ही रखते हैं, जब तो उनके मुरीद लोग जो खास मुरीद है पुराने, वो ऊंचे ही रखते हैं। अब ये क्या, इनको कौन सा नया मसला मिल गया कि जो नीचे रख रहे हैं? अपने दादा की मुखालिफत तो नहीं कर रहे, तो अल्लाह के रसूल की सुन्नत की मुखालिफत कर रहे हैं।
जी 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 जी। वो मसीहुद्दीन साहब जो खतीब हिंदुस्तान है, हजरत मौलाना मसीहुद्दीन साहब जो बहुत बड़े मुकर्रिर हैं, उनको भी ये कट्टर सुन्नी नहीं मानते। वो खैर इनका मामला है, ये जाने वो जाने, हमें इस बात से मतलब नहीं। और हजरत अभी हमारे यहाँ कुछ हाजी लोग हज करके आए थे। हैं? हम अभी हमारे यहाँ पर 2 हाजी, उस्मान भाई और अबरार भाई, 2 लोग हज करके आए थे। हाँ। तो वहाँ पर ये कह रहे आपने जो भी नमाजें पढ़ी है वो आप कज़ा नमाज पढ़ना पड़ेगी आपके लिए। क्या करना पड़ेगा? आपकी नमाज नहीं हुई, आपको दोहराना पड़ेगी नमाज। कौन कह रहा बेवकूफ? मस्जिद के इमाम साहब। अगर जो ये कहता है, क्या नाम है उस इमाम का? उनका नाम है हाजी रियाज। कौन सी जगह के इमाम है? ये है गोविंदपुरा। गोविंदपुरा? हाँ। ये किधर, पीलीभीत में और कहीं? नहीं, ये हमारे यहाँ औरंगाबाद मोमिनपुरा के बराबर में। अगर कोई ये कहता है कि वहाँ नमाज नहीं हुई, तो वो शख्स अभी फिरासत ईमानी का मिस्दाक नहीं हुआ है। हुजूर ने फरमाया मोमिन की फिरासत से डरो, हदीस है, इत्तकू फिरासतुल मोमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, बेशक अल्लाह के नूर से देखता है। अगर अल्लाह का नूर उसके पास है तो देखे कि इमाम के वहाँ का इमाम मोमिन है या काफिर। नऊजुबिल्लाह मिन ज़ालिक, वहाँ का इमाम काफिर कैसे हो जाएगा? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा शरीफ बिल्कुल पास में है और चंद थोड़े फासले पर इमाम मस्जिद नबवी है। जी जी। इसीलिए शायर ने कहा है, सर अर्श पर है आपकी गुज़र, दिल फर्श पर है आपकी नजर, मलकूत मुल्क में कोई शे नहीं वो जो आप पे आया नहीं। ये ऐसे थोड़ी है, ये राला हजरत का फेरा, आप ऐसे थोड़ी ऐसे पढ़ रहे हो। तो कैसे पढ़े? दिल अर्श पर है तेरी गुजर, ये आप पढ़ रहे, ऐसा नहीं है। असली में उसमें लफ्ज तेरा और तुझ में वो लफ्ज है ना, वो मैंने इसलिए उसमें है सरे अजबत तेरी गुजर, तो वो दिल फर्श पर तेरे नजर। हाँ, लेकिन कुछ ऐसा हो जाता है कि आदमी अपने वालिद को तो ऐसा कहता नहीं कि तू किधर जा रहा है, मैं अपने पीर को ऐसा कहता तेरी दाढ़ी बहुत अच्छी लग रही है। लेकिन कुछ ऐसे अशार आ जाते हैं तो दिमाग वो हो जाता है यार कंफ्यूज के क्या किए जाए। हाँ ना, वो तो हालांकि नियत ऐसी नहीं होती शायर की, बहुतों के शेरों में ऐसे, बहुतों के शायरी में आती है, लेकिन कभी कभी दिमाग कंफ्यूज होता है। हाँ, तो हो जाता है कि हम अपने पीर को क्यों नहीं कहते तेरी दाढ़ी बहुत अच्छी है, तेरा खलीफा फला जगह बहुत अच्छा है, तेरा शागिर्द फला बहुत अच्छा है, ये अपने पीर को अपने सामने क्यों नहीं कहते? आ रही बात समझ में? जी जी। नहीं, मेरी बात बहुत कट्टर होती है, मैं अलकट्टरों में से सुन्नी हूँ, मैं अलकट्टरों में से अजमेरी शरीफ सुन्नी हूँ मैं, समझ गए आप? ना सर, आप कहीं से हो उससे हमने वास्ता के, हम तो बरेली से कट्टर सुन्नी हूँ। मैं कम कट्टर थोड़ी हूँ, मैं कट्टर तो कट्टरता हूँ। अच्छा। और यक्टराने कट्टर वाला सुन्नी हूँ मैं। माशाअल्लाह, क्या ख्याल है? माशाअल्लाह। हज़रत ख्वाजा गरीब नवाज का जिन हूँ मैं, जिन एक तरह से समझ लो। मैं हज़रत ख्वाजा मुर्शिद हिंदुस्तान सनदुल आमिलीन सुल्तानुल कामिलीन सैयदुल आरबी और शेख मुहिद्दीन चिश्ती अजमेरी का जिन्ना समझ लो मुझे, बस इंसानी जिन हूँ मैं, उनका एक इंसानी हजरत के यहाँ जाता रहता हूँ। मैंने दुआ किया है कि अल्लाह मुझे हक को हक, बातिल को बातिल कहने की तौफीक अता फरमा। इसीलिए मैं कहता हूँ मैं ना देवबंदी हूँ, ना बरेलवी, ना इलाही, ना मौदूदी, मुझे किसी से सनद नहीं चाहिए मुसलमान होने की। जैसे फुलवारी शरीफ के लोगों ने कहा था ना कि हमें बरेली से सनद नहीं चाहिए, इसीलिए मैं भी कहता हूँ मुझे ना देवबंद से सनद चाहिए ना बरेली से, मुझे अल्लाह ने हिदायत दी काफी है, हमें किसी से सनद नहीं चाहिए। तुम हमें मुसलमान मानो, अपना काम करो। क्या ये अत्तारी इलियास काजी अपने बाल को बाल मुबारक के बंटवा रहा है, बताओ दुनिया भर के लोगों को पैसा बांट दिया, मुंह बंद कर दिया उसने, पैसा खेला गिला। आज हशमतियों का जितना रद्द कलीम हंसी साहब कर रहा है, क्या इतना रद्द इन्होंने इलियास काजी का किया इस दौर में, जिसका जबकि इसका रद्द करने की ज्यादा जरूरत है हशमतियों के बजाय।
चलो तो खैर ताजिए ही बना रहे थे, ताजिए बनाने में इतना बड़ा जुर्म तो नहीं किया था उन्होंने के साहब कि तुम उनका इतना पीछे पड़ जा हाथ धो के कि उन्हें अनशन लिखो, चैलेंज करो। अरे तुम्हें तो पहले इलियास काजी गलत करना चाहिए था कि जिसने अपने बाल को नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल मुबारक की तरह से केकल बंटवाया कि जैसे लोग अल्लाह के रसूल के बाल मुबारक की ताजीम करते हैं वैसे इलियास के बाल की ताजीम करें। ये पूरी प्लानिंग थी, वो तो लोगों के अंदर आ गया, नहीं तो वो तो पूरी प्लानिंग यही थी इन लोगों की। हाँ वो तो है। और इसने अपना मीलादनामा पढ़वाया, क्या कलीम हमदी को मालूम नहीं है? पहले तो उसने खूब रद्द किया, अब क्यों खामोश हो गया? अब तो उनकी तारीफ भी कर रहे हैं। दाऊद इस्लाम में आया, एक तरफ तो तुमने उसकी धज्जियां उड़ाई, इतनी जबरदस्त धज्जियां उड़ाई कलीम हनफी साहब ने, अब तारीफ करने में लग गए। तो तुम अपने पीर के फतवे से ही अलग हो गए। तुम्हारे पीर मुफ्ती अख्तर साहब ने कहा था कि दाऊद इस्लाम वाले जो है कि मसले के हालत के मुबल्लिग नहीं। तुम मसले के हालत किसे कहते हैं पूछा जा कलीम हनफी से। अगर तुम कहते हो दीन इस्लाम का नाम मसलक के आला हजरत है, तो तुम्हारे पीर ने खुद कहा कि दीन इस्लाम के मुबल्लिग नहीं, फिर काहे को उनके गुनगार हो तुम दाऊद इस्लाम वालों? इनके पीर ने यह भी कहा कि टीवी से बताया कि अल्लाह के रसूल की आवाज आई कि इलियास काजी को मेरा सलाम पहुंचा देना। इनके पीर ने बताया, मुफ्ती अख्तर साहब की ऑडियो मौजूद है, नेट में मौजूद है। तो अब आप कलीम हनफी साहब ये मुजब्जब क्यों हो रहे हैं, सुलकुल्ली क्यों हो रहे हैं? कभी कभी दिमाग कंफ्यूज हो जाता है यार। कभी तो इतना बोलते थे और अब इतने खामोश है कि अब हशमतियों का पीछा पकड़ लिया तुमने। अरे हशमती सुन्नी तो थे, कट्टर सुन्नी थे, खैर कमी होती है, सब में होती है, हमारे अंदर भी है, उनमें भी, सब में होती है। तो वो तो खैर सब में होती है। अब वो थोड़ी अच्छाई, अरे याद हुसैन का जरिया था ताजिया। अगर कुछ कमी होती है तो कमी किस चीज में नहीं होती? क्या शादी ब्याह में लोग जो है कि लड़कियां नहीं आती, बेपर्दा नहीं आती? क्या शादी ब्याह में लोग खड़े होकर खाना नहीं खाते? क्या शादी ब्याह बंद कराएंगे कलीम हनफी साहब कि जहाँ अब साहब शादी ब्याह बंद करो, लड़कियां आ रही हैं, बेपर्दा हो रही हैं, ये हो रहा वो हो रहा? शादी ब्याह में क्या क्या नहीं हो रहा आजकल? नहीं थोड़ा बहुत तो देखो सब में ही फर्क होता है, कहीं हमने नहीं है या आप में नहीं है, थोड़ा बहुत तो सब में होता है। अरे इसने लिखा देवबंदी बरेलवी एलएजी जितने लोग इसके इज्तिमा में गए सबकी बख्शिश हुई। सफर 27 ने लिखा फैजान सुन्नत में कि लांडी के कब्रिस्तान में एक आदमी उठ के आ गया था, तो जब वो सोया तो अल्लाह के रसूल का दीदार हुआ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया जितने लोग उस इज्तिमा में थे लांडी के अंदर सबकी बख्शिश हो गई, अगर तू उठ के नहीं आता तेरी बख्शिश हो जाती। यानी इज्तिमा में तो एक दूसरे के इज्तिमा में सब शरीक होते हैं। देवबंदियों के इज्तिमा में बरेलवी, बरेलवी को देवबंद। अब बताओ कितनी बड़ी तोहीन कर रहा, खाली इसने कटवा दिया, ख्वाब कटवा दिया, इससे थोड़ी काम चलेगा। जब तक वो कलमा नहीं पड़ेगा, तोबा नहीं करेगा कि ऐसा ख्वाब छापा क्यों था तूने? जी जब तक अलाल ऐलान तोबा नहीं करेगा, काटेगा नहीं, जब तक वो तो करते नहीं है कभी, आज तक तोबा ही नहीं की इलियास काजी ने। वो इमरान को लगा देता है कि तू कर ले थोड़ा बहुत झूठ मूठ, तोबा कर ले, नाटक कर ले थोड़ा बहुत। वो आके नाटक कर लेता है, जैसे बाल मुबारक बंटवाया था तो इलियास ने, वो इमरान अत्तारी ने आके नाटक कर दिए, साहब हम माफी मांगते हैं आपसे। अरे तो कितनी माफियां मांगेगा तू? एक दो नाटक थोड़ी करें उसने, कितनी बार कितनी गुस्ताखियां की उसने। उसी के सफा 28 में लिखा है कि एक औरत ने टीवी फोड़वा दिया तो उसको अल्लाह के रसूल का दीदार हुआ। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि तूने आज मेरे सबसे बड़े दुश्मन टीवी को निकलवा दिया। अल्लाह के रसूल फरमा रहे हैं कि इलियास काजी मेरा गुलाम है, तू मेरा सलाम इलियास काजी को पहुंचा देना। औरत से फरमा रहे हैं अल्लाह के रसूल। क्या औरत के जरिए अल्लाह के रसूल सलाम भेजेंगे इलियास काजी को? इससे कब तौबा किया, कब कलमा पड़ा था? खाली किताब में जो ख्वाब निकलवाया, इससे काम नहीं चलेगा। ख्वाब निकलवाने से जो गुस्ताखियां कर चुका उसकी वजाहत कर, वो कलमा पढ़, तौबा कर। क्या ख्याल है? नहीं होना तो यही कि नहीं। और जो इसने सरकार की आमद मरबा, इलियास की आमद मरबा, अल्लाह के रसूल की के नारे लग रहे हैं, एक तरफ सरकार की आमद मरबा और एक तरफ इलियास की आमद मरबा। अभी हमारे इंदौर से मेहमान आए थे, हाजी महमूद चिश्ती साहब, मुजाहिद मिल्लत हैं, मुजाहिद अहले सुन्नत हैं। हजरत महमूद चिश्ती, हाजी महमूद चिश्ती चंदन नगर में रहते हैं, उनके साथ में एक आए थे। वो कह रहे थे साहब मैंने नात पढ़ी तो नात पढ़ने के बाद मैंने खुद देखा, वो बता रहे थे अभी हमारे यहाँ घर होके गए, कह रहे चंदन नगर में इलियास के मानने वालों ने नारा लगाया इलियास की आमद मरहबा, तार की आमद मरहबा, नात शरीफ पढ़ने के बाद। बताओ जी जी वो खुद चंदन नगर के वहीं पर नारा लगा, खुद कह रहा है कि मैंने नात पढ़ी साहब, उन्होंने नारा लगाया। तो इनकी एक दो कमी थोड़ी है, तो अभी की बात है साहब, ज्यादा पुरानी नहीं है। तो यही नाटक करते हैं। अभी हजरत ताजुल वो बदायूं के कालिम साहब बता रहे थे कि एक अत्तारी आगे मदरसे में सो गया। बदायूं की बात है, शेषवान की शादी, या शेखुल अजीज हजरत मौलाना तनवीर साहब पढ़ाते हैं गालिबन। तो कह रहे जब वो अत्तारी वो तनवीर साहब पढ़ाते ना वहां पर कोई, तो वो कह रहे कि वो उठा, वो अत्तारी उठा, उठ के कहने लगा या अत्तार, उठ के कह रहा है या अत्तार, एकदम न कलमा पढ़ रहा, ना अल्लाह का नाम ले रहा, ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर दरूद भेज रहा, उठ के ही कह रहा, बता रहा है कि या अत्तार कह रहा था एकदम।
تو یہ کلیم حنفی صاحب نے ادھر سے رخ موڑ کے ادھر کیوں کر لیا بھائی؟ ان سے کون سا اتنا بڑا نقصان ہو رہا تھا دین کا؟ ارے بھائی تعزیہ ہی تو کہہ رہے تھے نا کہ تعزیہ بنانا جائز ہے. اب اگر تمہاری نظر میں تعزیہ بنانا ناجائز تھا تو تم کہہ رہے کہ مربجہ تعزیہ داری حرام ہے، تو تم غیر مربجہ بنا کے بتاؤ جو جائز ہے. اس کا مطلب غیر مربجہ جائز ہے، مربجہ حرام ہے. تو غیر مربجہ آ کے تم خود بتاؤ، بمبئی سے آؤ. کیا خیال ہے؟ جی جی. ایک طرف تو تم نے جن کا رد کرنا تھا الیاس قاضی کے ماننے، ان کا تو رد تم نے چھوڑ دیا، جن سے ایمان کا خطرہ تھا، جس نے اللہ کے رسول کو میٹھے میٹھے رسول کہا، جس نے مدینہ شریف کا مذاق بنایا، انسان کو مدینہ مدینہ کہا، انسان کو مدینہ مدینہ کہلوا کر مدینہ شریف کا مذاق بنایا الیاس قاضی کے لوگوں نے. ہاں. تو میں نے خود دیکھا بھروچ میں ان کا مزار، وہ حضرت بابا ریحان درگاہ، وہاں پر میں ان کے مرکز میں گیا دعوت اسلامی کے. تو میں نے میں اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، بھروچ میں ان کا مرکز بنا ہے. میں خود گیا پیشاب کرنے، جہاں ان کا مدرسہ بھی ہے، مسجد بھی. تو میں نے جب لیٹرنگ میں گیا تو میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے لیٹرنگ کا دروازہ ہرا ہے، لوٹا ہرا ہے. یہی کوٹا میں دیکھا میں نے. جی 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 یہ تو دیکھا ہے. آپ نے دیکھا ہے؟ یہ ہمارے اورنگ آباد میں ہی بہت ہے. تو ادھر الیاس قاضی کیا ناٹک کرتا ہے کہ اگر میرا بس چلتا ہے تو میں ہری گھاس پر نہیں چلتا. ہاں. تو ایک طرف تیرے مرکز میں لوٹے ہرے، لیٹرنگ کے اندر لوٹے ہرے، دروازے ہرے، یہ کیا طریقہ ہے؟ جی جی. یہی وگیان نگر کوٹا میں نے دیکھا، یہی وہاں پر بھی دیکھا، گھنٹہ گھر میں جہاں ان کا قبضہ ہوا تھا وہاں بھی لیٹرنگ کا دروازہ میں نے خود دیکھا، لوٹا ہرا. آپ نے بھی دیکھا ہے؟ ایسا ہمارے یہاں تو جو مسجد تھی حضرت نظام الدین نام سے مسجد تھی. ہاں. تو وہاں پر یہ اسے پورا بالکل ہرے رنگ سے پتوانا چاہ رہے تھے. اچھا، پوری مسجد کو پورا بالکل نیچے سے اوپر تک. ہاں. بالکل ہرا. تو اس میں جو فرش وغیرہ تھا نا ہاں. وہ تو انہوں نے کرا دیا تھا، لیکن پھر جب لوگوں کو نے دیکھا عقل والوں نے تو انہوں نے تو کہا یار یہ تو غلط بات ہے، یہ دیکھ رہے ہو ہرے رنگ پیروں کے نیچے آئے گا، اچھا نہیں ہے. ہاں. تو پھر انہوں نے دیکھا رہے یہاں ہماری ڈال نہیں گلنے والی، تو یہ لوگ وہاں سے بھاگے. پھر بھاگ لی وہاں سے؟ ہاں وہاں سے بھاگ لی. اچھا، آپ کو ایک بات معلوم ہے؟ جی. کبھی سنی ہو یا نہیں سنی ہے، مجھ سے سنو. یہ معلوم ہے آپ کو الیاس قاضی کی بیوی بہت ہی میٹھی ہے. اچھا. بہت زیادہ میٹھی ہے. اور حبیب اتاری کی بیوی تو بہت میٹھی ہے، بہت زیادہ. اور اس کی بیٹی اور بھی زیادہ میٹھی ہے، حبیب اتاری کی بہن اور بھی زیادہ. اور عمران اتاری کی بیوی تو اور بھی زیادہ میٹھی ہے. مفتی سمر کی بیوی تو بہت زیادہ میٹھی ہے. اور مفتی سمر کی بہن تو بہت ہی میٹھی ہے. جیسے مفتی سمر میٹھا ہے اس کی بہن میٹھی ہے. تو یہ بات کیوں نہیں کہتے دعوت اسلامی والے کہ میرا الیاس بہت میٹھا ہے، میرے الیاس کی بیوی بہت میٹھی ہے، میرے حبیب کی بیوی بہت میٹھی ہے، میرے حبیب بہت میٹھا ہے، میرا مفتی سمر بہت میٹھا ہے، تو بیوی کتنی میٹھی ہوگی اس کی؟ یہ کیوں نہیں کہتے دعوت اسلامی والے؟ کبھی سنا آپ نے دعوت اسلامی؟ یہ جو علماء اہل سنت ہیں یہ ان کا بائیکاٹ کیوں نہیں کرتے ہیں؟ یہ اس لیے کہ پیسہ بانٹ رہا ہے، وہ زکات صدقات اکٹھی کروا کے دینے لگا. وہ اس نے یہی تو ترکیب سوچی ہے. وہیں سے شاطروں کی ایک جماعت بیٹھی ہوئی ہے وہاں پاکستان میں، وہیں سے وہ پروگرام آتا رہتا ہے کہ ایسا کر دو، زکات صدقات کا نکلوا کے انڈیا والوں کو انڈیا میں بانٹ دو، تو اپنی ٹیم مضبوط ہو جائے گی، پارٹی مضبوط ہو جائے گی. یہ تو ایک طریقہ اپنا. جیسے اکبر بادشاہ نے اس زمانے کے عالم خرید لیے تھے. اکبر بادشاہ کے زمانے میں ہی تو عالموں کو خریدا تھا نا اکبر بادشاہ نے. جی جی. ایسے ہی حضرت امام ربانی اکیلے مرد حق کھڑے ہوئے سامنے، انہوں نے رد کیا بس. انہوں نے رد کیا تھا. تو اب یہ بتاؤ کہ اگر سب سے زیادہ رد تو اتاریوں کا حشمتی خاندان نے کیا ہے بس اسٹارٹنگ. پھر اس کے بعد اور لوگ آئے سامنے، جیسے نان اسٹاف مقرر وندے بھارت کی طرح مفتی شہزاد عالم صاحب جو جامعۃ الرضا میں وہ آئے، اور کلیم حنفی صاحب بھی میدان میں آئے خوب اچھی طرح سے. پھر اس کے بعد خاموش ہوگا بھی. مسولی والوں نے تو کھل کے رد کیا نہیں، وہ تو پیری مریدی کی. انہوں نے تو یہ کہا کہ مجھے تو حضرت علی کرم اللہ وجہہ کریم علیہ السلام کے جبے مبارک پر ہی ناز نہیں ہے. تو بھائی کس پر ناز ہے تمہیں؟ تو مجھے کہا کہ مجھے تو محدث کبیر حضرت علامہ ضیاء المصطفیٰ پر ناز ہے. ان کا نام بڑے ادب سے لیا، اور حضرت علی کے لیے اتنا کہا کہ حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے. اور جب اس کے بعد نام بولے تو کہا مجھے حضرت سیدنا اعلی حضرت پر ناز ہے. اور محدث کبیر حضرت علامہ سید وہ حضرت ضیاء المصطفیٰ صاحب پر ناز ہے. حضور سیدنا ان کے بڑے ادب سے نام لیے بات. اور حضرت علی کو خالی حضرت علی کا، ان کو حضور بھی کہتے ہیں، مفتی اعظم ہند کو اور حضرت میاں کو حضور بڑے ادب سے نام لے کر کے کہا مجھے ان پر ناز ہے، مجھے حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے. بتائیے آپ کتنی تعجب کی بات ہے. کلیم حنفی نے کبھی حق بات بتائی کہ تعزیہ ناجائز ہے،
اور یہ جائز ہے یہ کہنا حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے، یہ کہنا جائز ہے کیا؟ ارے بولو تو حق بولو، سب بات بتاؤ، جو حق بات ہے بتاؤ، کیا خیال ہے؟ نہیں یہ تو نہیں کہہ سکتے سارا، ہیں؟ یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ ہمیں حضرت علی کے جبے پہ ناز نہیں ہے. ارے ہمیں تو اگر ان کے قدموں کی دھول بھی مل جائے تو ہم تو یہ سمجھیں گے کہ ہمارا قسمت کھل گئی ہے. ارے جن کے اوپر وہ ناز کر رہے ہیں فاضل بریلوی پر، وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ جو سر پہ رکھنے کو مل جائیں نالے نے پاکے حضور تو پھر کہیں گے کہ تاجدار ہم بھی ہیں. جی بالکل بالکل. اب تم جن پر ناز کر رہا ہو فاضل بریلوی کے علاوہ، ان کے بیٹے کے علاوہ 2 لوگوں کے پر، تو وہ 2 لوگوں سے تو امت کے کثیر لوگوں کو اختلاف ہے کہ ایک نے مفتی اعظم کے خلیفہ مفتی غلام محمد ناگپوری پر کفر کا فتویٰ لگایا، جو سب سے بڑے خلیفاؤں میں تھے اور 20 سال ان کی خدمت میں رہے مفتی اعظم ہند صاحب کی. اب ان کے اوپر تم کفر کا فتویٰ کہاں سے ڈھونڈ کے لیا؟ بھائی کیا مفتی اعظم کا خلیفہ ایسے کوئی تھوڑی کفر کر دے گا؟ ایک دم بہت محتاط ہوتا ان کا خلیفہ. جب مرید محتاط ہوتا تو خلیفہ کتنا محتاط ہوتا ہوگا. ان پر وہ شمیم نوری نے نماز جنازہ پڑھا دی درگا پوجا کرنے والے قاسم پٹھان کی، تو اس کے اوپر انہوں نے کفر کا فتویٰ لگایا. تو وہ شمیم نوری نے چال بازی کر کے دھوکہ دھڑی کر کے کیا اس نے توبہ کر لی تھی؟ کہاں توبہ کری تھی؟ کنویں میں توبہ کی تھی یا چوہے کے بل میں توبہ کی تھی یا سانپ کے بل میں؟ کہاں توبہ کی تھی اس نے؟ تو مفتی غلام محمد ناگپوری حق پر تھے، ان پر کفر کا فتویٰ لگا دیا محدث کبھی نے. اچھا ان پر ناز کر رہا ہوں صاحب، مسولی والے ناز کر رہے ہیں کہ ہمیں جو ان پر ناز ہے، مجھے حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں. ارے ناز بھی تم کس پر کر رہے ہو جس سے تمہاری خاندان کے مارڑا والوں کو اختلاف ہے؟ مارڑا والے وہاں جاتے بھی نہیں ہے، وہ مارڑا جاتے نہیں، 25 سال سے نہیں جا رہے مارڑا، ان لوگوں کو اختلاف ہے اور ان پر آپ ناز کر رہے ہو. ارے ہم تو کہہ رہے ہیں سبھی خانقاہ بولے، بلگرام والے کیوں نہیں بول رہے اس بارے میں؟ کیوں نہیں بول رہے؟ ہاں سبھی بولیں. ارے میں کہہ رہا ہوں بلگرام والے خاموش کیوں ہیں؟ اتنی بڑی بات سن کر خاموش کیوں ہیں؟ ان کے خاندان کا ایک ہی شخص اٹھا بس کھل کے بولا ہے، مجاہد اہل سنت فخر ملت اور قلندر وقت حضرت سید وجی الدین صاحب بولے، بس وہ کھل کے میدان میں آئے. انہوں نے ویڈیو بھی ڈالی ہے. سید وجی الدین صاحب وہ قلندر وقت ہیں اور اس زمانے کی مجاہد اہل سنت ہیں، وہ کھل کے بولے. وہ انہوں نے اپنے خاندان کی پرواہ نہیں کی، وہ ان کے ہی خاندان کے ہیں. حضرت سید وجی الدین صاحب شاید لکھیم پور کے ہیں، کہاں کے ہیں. انہوں نے تو یہ بھی بولا کہ اگر آپ کے پاس جبہ مبارک ہے تو آپ آؤ وہاں پر، آؤ دیوہ شریف آؤ، آپ جبے کی سند لاؤ. ہم بلگرام شریف میں جو علم ہے حضرت عباس علمدار رضی اللہ عنہ کا جو علم ہے، ہم اس کی سند لے کے آئیں گے، آپ اپنے جبے کی سند لے کے آؤ. لیکن وہ لا ہی نہیں پائے سند. تو ایک بھائی بلگرام کے جتنے پیر ہیں ان کو کیا معلوم نہیں ہے کہ یہ بات بولی ہے کہ مجھے حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں ہے؟ تو یہ بات بلگرام کی معلوم تو نہیں ہوگا، معلوم تو ہوگا. سب معلوم ہے، سب معلوم ہے، ایک ایک بات معلوم ہے. لیکن یہ کیا طریقہ ہے کہ یہ تھوڑی نہیں کہ انہیں ہی معلوم ہوگا اور خانقاہ انہیں بھی پتا ہوگا. پورے ہندوستان کو معلوم ہے صاحب، پورے ہندوستان کو معلوم ہے. بریلی والوں کو ہی معلوم ہے، بلگرام والوں کو ہی معلوم ہے، ماریرا والوں کو، کالپی والے کو بھی معلوم ہے. وہ کالپی والا جو قطب ہے وہ اپنے آپ کو بہت بڑے پیر بنتے ہیں، انہیں کیا معلوم نہیں ہے؟ وہ کائے کو رد نہیں کر رہے. وہ ویسے تو خوب چلائیں گے کہ جو ازہری میاں کو نہ مانے وہ مجھے سلام کا جواب نہ دے. ایک طرف تو یہ کہیں گے اور دوسری طرف جو حضرت علی کے جبے کے بارے میں ایسا کہہ رہا ہے اس کے بارے میں کیوں نہیں بولتے وہ کالپی والے؟ ہم تو جب مانے ان کو مرد مجاہد، جب ان کے رد کریں کہ صاحب آپ نے غلط بولا، توبہ کریے، کلمہ پڑھیے آپ. جب ہم مانیں گے کہ کالپی والا مرد مجاہد ہے، مرد قلندر ہے، ایسے نہیں مانیں گے کہ ایک طرف تو یہ کہنا ہے جھانسی میں آ کے کہنا ہے کہ جو ازہری میاں کو نہیں مانتا وہ میرے سلام کا جواب نہ دے. یہ کون سا فارمولہ تم لے کے آئے کہ جو ازہری میاں کو نہ مانے وہ میرے سلام کا جواب نہ دے؟ تو ازہری میاں کو تو ان کے خاندان کے لوگ نہیں مانتے، سلطان مجاہد حضرت مولانا توقیر رضا صاحب نہیں مانتے، ان کے چچا بھتیجے نہیں مانتے. تو یہ کیا مطلب ہوا سر؟ توقیر میاں نے تو آج تک یہ کہی نہیں تھی کہ میں نہیں مانتا ہوں. ایسا کون نہیں، وہ تو نے یہ بات آپ تک نہیں کہی ہے کہ میں نہیں مانتا ہوں ازہری میاں کے لیے. کہی تو نہیں، لیکن وہ اور بھی تو لوگ نہیں مانتے نا، ان کے خاندان میں آپس میں ہے، اختلاف ہے. لیکن وہی کالپی والوں نے کبھی یہ نہیں کہا کہ یہ مسولی والے پیر صاحب آپ کو توبہ کرنا ہے، آپ نے ایسا کیوں کہا کہ مجھے حضرت علی کے جبے پر ناز نہیں. جب ہم مانے کہ مرد حق ہے کالپی کے، میں دادستانی والوں کے خلاف بولا، ہم اس سے خوش ہیں، وہ تو اچھی بات بولی، انہوں نے بہت زبردست بولی ہے کالپی والے پیر صاحب نے. لیکن ہمارے یہاں ابھی ایک کانفرنس ہوئی تھی، بڑا صاحب مشکل ہو گیا، اب تو جینا مشکل ہو گیا. ہاں فرما صاحب. ہمارے یہاں بھی ایک کانفرنس ہوئی تھی تو اس میں ایک ہمارے علاقے کے بہت مشہور پیر صاحب ہیں. اچھا کون سے؟ ان کا نام ہے
ذہن تو اتر رہا ہے. عبد القادر باپو نہیں ہے. اور وہ اپنا نسب بتاتے ہیں حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے. ارے وہ تو آج کل نسب نامے خود بنا لو، آپ بنا لو، میں بنا لوں، کتابوں میں دیکھ لو، بنا لو. ان کے جو مرید وغیرہ ہیں، شاعر ہے وہ ایک، تو انہوں نے اپنی نعت میں یہ لکھا کہ جو ان سے محبت نہ کرے تو اسے بہتر یہ ہے کہ وہ مر جائے. کن سے محبت نہ کرے؟ انہی پیر صاحب سے. استغفر اللہ استغفر اللہ ثم استغفر اللہ ثم استغفر اللہ. کیا حال ہو گیا. اور وہاں حضرت مجمع میں اتنے انہیں دعوت دی جا رہی تھی، اتنا انعام سے نوازا گیا کہ بہت، اور پھر وہاں پر اعتراض کرا ہم لوگوں نے. ارے ایک بات میں بتاؤں آپ کو. جی. ایک بات، آپ وہ میں نہیں کہہ رہا کہ آپ دیوبند کے عالموں کو مانو، وہ تو مرضی ہے، لیکن ایک بات پوچھنا چاہ رہا ہوں، سچے دل سے بتانا. وہ نہیں مانو نہ مانو تو تمہاری مرضی ہے، نہیں کہہ رہا ماننا. میں اتنا پوچھ رہا ہوں، کبھی اورنگ آباد میں، کبھی ہندوستان میں کسی بھی دیوبندی عالم نے تھانوی صاحب، ناصری صاحب کی کبھی 5 منٹ تعریف کرتے ہوئے آپ نے سنا کبھی بھی؟ یا کبھی ریکارڈنگ میں ایسی سنی؟ کبھی سنی ہو تو بتاؤ. آپ 5 منٹ تعریف کبھی دیوبندی عالم نے تھانوی صاحب کی ہو، نانوی صاحب کی کبھی سنی آپ نے؟ سنی کبھی؟ نہیں وہ کرتے ہی نہیں ہو، تعریف ہی نہیں کرتے. وہ تو خالی ذکر رسول سناتے ہیں، ذکر خدا ہے، ذکر رسول. ہمارے یہاں کیا ہے، بس یہ کرامتیں بناتے رہتے ہیں مولویوں کی، پیروں کی اور بریلی والوں کی، بس رات دن صبح سے شام تک. لیکن اب بات بتا رہا ہوں کہ دیکھو وہ لوگ ایسا نہیں کرتے کہ اپنے پیروں کی گنگائیں، اپنے عالموں کے وہ مانتے ہیں، انہوں مانتے ہیں، لیکن سیرت کا جلسہ ہے تو سیرت رسول بیان کرتے ہیں وہ لوگ. دیکھو یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ دیوبندی بنے، میں نہیں کہہ رہا، مطلب یہ ہے کہ حق بات بتانا پڑتا ہے. ہمارے یہاں تو کیا کہ آپ جشن، آپ صدیق اکبر کا جشن کراؤ اورنگ آباد میں تو مقرر آئے گا بریلی سے یا ہم مادہ جو بھی آئے گا وہ اعلیٰ حضرت کی تعریف کرنے لگ جائے گا. ارے ادے پور جیسا کٹر سنی علاقہ جہاں پورے ٹوٹل بریلی ہے 99%، تو وہاں پر جشن ابو بکر صدیق کراتے ہیں، وہ ہر سال کراتے ہیں. وہاں کے نوجوان بہت زبردست جوشیلے ہیں. تو ایک بار انہیں بلا لیا وہ ادریس بھیا کو، ادریس بھیا پیلی بھیل والوں کو، تو ادریس صاحب کو بلا لیا تھا انہوں نے. میں جاتا ہوں نا ادے پور گیا ہوں کئی بار، تو وہاں کے جو امام تھے وہ ابھی وہاں پر چلے گئے گلاب بابا کے مزار کے پاس میں. حضرت حافظ نظار الاسلام صاحب مراد آباد کے ہیں. وہ مجھے بتا رہے صاحب کمیٹی والوں منع کیا کہ آپ رد مت کرنا دیوبند والوں کا، یہاں پر دیوبند والے ہیں ہی نہیں ادے پور میں. وہ جشن غریب نواز الگ کراتے ہیں، جشن ابو بکر صدیق الگ. تو کہا کہ ان لوگوں نے انہوں نے وہی کیا، رد کرنا شروع کیا. تو وہ لوگ ناراض ہوئے کہ یار جب یہاں دیوبند والے ہیں نہیں تو یہاں رد کرنے کی کیا ضرورت ہے ادے پور میں. تو اسی طرح جشن صدیق اکبر میں کوئی پہنچ گیا، وہ اعلیٰ حضرت کا چرچا کرنے لگا. تو مجمع میں سے ایک نے بتایا، مجھے ایک امام نے بتایا کہ اس سے مائک چھین لو، مائک لے لو، کہ یہ صدیق اکبر کی شان کا جلسہ ہے کہ اعلیٰ حضرت کی شان کا جلسہ ہے. یعنی لوگ اب ادے پور میں بھی لوگ ڈھلمل وہ ہو گئے کہ یار یہ کیا ہے یار طریقہ ہے کہ ہم صدیق اکبر کی شان بیان کروانا چاہتے ہیں اور اعلیٰ حضرت کی شان بیان کر رہے ہیں یہاں کے. تو اب ادے پور میں بھی کافی لوگ الگ ہو گئے بریلیت سے. ایک مسجد بھی بنا لی انہوں نے، عیدگاہ جسے عبادت گاہ کہتے ہیں، وہ الگ ہو گئی ان لوگوں کی. وہ یہی سوچ کے کہ یار یہ تو ہر وقت اعلیٰ حضرت کا ذکر حلوہ، جبکہ اللہ رسول کا ذکر زیادہ کرنا چاہیے. صحابہ کرام ہیں، اہل بیت ہیں، چلو بھائی مانو اعلیٰ کو، کوئی منع نہیں کرا. لیکن یہ کیا طریقہ ہے کہ اگر شیعہ حضرت علی کو مان لیں تو تم کہو کہ شیعہ ہیں کہ حضرت علی کو ایسے مان رہے ہیں کہ پہلے صدیق اکبر کو نہیں مانتے. تم بھی تو اسی طریقے سے فاضل بریلوی کو منوا رہے ہو. جس طریقے سے شیعہ حضرت علی کو مانتے ہیں تو تم بھی تمام عالموں کو ایک سائڈ کر کے فاضل بریلوی کو منوا رہے ہو. تو تم شیعہ اور ایک ہی تو ہو گئے، تم دونوں بھائی بھائی تو ہو گئے. ارے طریقے سے مانو، پہلے حضرت ابوبکر کا درجہ، پھر حضرت عمر، پھر حضرت عثمان، پھر حضرت علی. ہندوستان میں ایک سے ایک عالم آئے. ابو الفضل فیضی جس نے بغیر نقطے کے تفسیر دی پورے قرآن کی 3 جلدوں میں، جس کا نام ہے سواۃ الالہام. پوری 3 جلدوں میں ایک بھی نقطہ نہیں آتے. قرآن کی تفسیر لکھ کر کے گئے. ہندوستان کے نہیں پوری دنیا کے پہلے عالم ہیں جنہوں نے قرآن کی تفسیر لکھی. اکبر بادشاہ کے وزیر حضرت علامہ ابو الفضل فیضی صاحب. تو بتاؤ ایسے ایسے عالم ہندوستان میں ہوئے، ان کا پتہ ہی نہیں بتاتے لوگ. ایک دو تھوڑی ہوئے. حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی، حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، حضرت شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی، حضرت شاہ رفیع الدین محدث دہلوی، حضرت شاہ عبد الغنی محدث دہلوی. ایک عالم تھوڑی ہوئے صاحب، ہزاروں عالم ہوئے. اب عالموں کی کمی تھوڑی ہے، بہت عالم ہے، بے شمار ہیں. اب یہی تو میں کہتا ہوں کہ قوم کنفیوز ہو گئی ہے
کہ جب مدینہ شریف میں نماز نہیں ہوگی تو بھائی پھر مسلمان ہیں کہاں؟ ایک بات بتاؤ، آپ کی جہاں محلے میں رہتے ہو، آپ اورنگ آباد میں رہتے ہو نا جی آپ کو اتنا پاور ہے نا کہ آپ کے محلے کی مسجد میں کوئی امام نے اگر غلطی کر دی تو آپ ہٹا سکتے ہو کہ نہیں اسے؟ جی اگر ہم امام سے آگے ہیں تو ہٹا سکتے ہیں. نہیں، کمیٹی والوں کو، صدر کو پاور تو ہے نا کہ اس نے بڑی غلطی کر دی تو فوراً ہٹا دیں گے نا کمیٹی والے. جی جی بالکل. تو جب کمیٹی والوں کو، عام مسلمانوں کو اتنا پاور ہے، ناسک کے، پور بندر کے، اور بریلی کے، اور اجین کے، رتلام کے اندر کے، ان کو تو اتنا پاور ہے کہ یہ اپنے امام کو ہٹا سکتے ہیں. تو ایک طرف تم یہ بھی مان رہے ہو کہ اللہ کے رسول کو اختیار ہے، صاحب اختیار ہے، مختار کل بھی مان رہا ہو، عقیدہ رکھ رہا ہو، پھر یہ مان رہا ہو کہ اللہ کے رسول کی مسجد کا امام مسلمان نہیں، تو یہ تو ڈپلیکیٹ عقیدہ ہو گیا صاحب. جب فاضل بریلوی نے کہا خالق کل نے مالک کل بنا دیا، دونوں جہاں ہے آپ کے قبض و اختیار میں. تو اس شعر کا مطلب مجھے سمجھا دیں بریلی والا کہ اس کا مطلب کیا ہے؟ خالق کل نے مالک کل بنا دیا. اگر تم کہتے ہو اللہ کی مرضی، تو اگر اللہ کی مرضی کہتے ہو تو اس پر دوسرے شعر سنو فاضل بریلی کا، اللہ کی رضا چاہتے دو عالم، اللہ چاہتا ہے رضا محمد کی رضا چاہتے ہیں دو اصلی میں خدا کا لفظ جو ہے چاہتا ہے رضا محمد. ہاں وہی تو پوری ناز شریف ہے. تو اب یہ کہتے ہیں کہ اللہ کی مرضی ہے، تو کیا اللہ کی مرضی نعوذ باللہ یہ رہے گی کہ امام کافر رہے؟ اللہ کی، اگر ان سے اسی میں بحث کر لیں، چل اللہ کی مرضی مانتا تو کیا، اچھا یہ بتا کہ اللہ کی مرضی یہ ہوگی کہ امام کافر رہے حرم شریف میں، مسجد نبوی میں، تو یہ پیچھے ہٹے گا، کہے گا وہاں بت رکھے تھے، تو کیا تیرے باپ نے بت رکھے تھے یا تیرے دادا نے بت رکھے تھے؟ اب کون سا بت وہاں موجود ہے؟ جب اللہ نے بتوں کو نکلوا دیا تو کہاں بت موجود ہے وہاں پر؟ کیا معلوم کیا کیا باتیں کرتے ہیں، وہاں بت رکھے تھے، وہاں یہ رکھا تھا، وہاں وہ رکھا تھا، کہ تیرے باپ نے بت رکھ دیے تھے کیا ہے؟ جب اللہ نے بتوں کو نکلوا دیا، اب کہاں بت موجود ہے 1400 سال میں؟ کیا خیال ہے؟ اچھا یہ بتاؤ، قرآن میں فلن ولینک قبلۃ ترضاھا، اس آیت کو میں تلاوت سے پڑھ دیتا ہوں. اللہ فرماتا اے حبیب آپ اپنا رخ انور وہیں فرمائیے جہاں آپ کی مرضی ہو. تو اللہ نے نماز کی حالت میں قبلہ بدل دیا، جس مسجد کا نام مسجد قبلتین ہے. یہی تو فرمایا اللہ نے کہ اے حبیب آپ کی جہاں مرضی ہو آپ اپنا رخ انور وہیں فرمائیے. تو اللہ کے رسول کی مسجد میں امام بدعقیدہ ہو ہی نہیں سکتا ہے. نہیں ہے، یہ تو اللہ کے اوپر ہے حضرت. تو اللہ کے اوپر، اللہ کیا یہ چاہے گا کہ مسجد میں میرے حبیب کی مسجد میں ایسا امام رہے جس کے پیچھے نمازی نہیں ہو لوگوں کی؟ یہ ہم مانتے ہیں کمی ہوگی، سب میں ہوتی ہے، ہمارے اندر اس سے زیادہ کمی ہو سکتا وہ تو نہیں. یہ کیسے مانا جائے گا کہ بریلی کے اندر تو ایسا امام نہیں آ سکتا، رضا مسجد میں بدعقیدہ، حشمتی مسجد میں بدعقیدہ نہیں آ سکتا، کلیم حنفی جہاں رہتا ہے وہاں بدعقیدہ نہیں آ سکتا، حضرت خواجہ رحمۃ اجمیری کی مسجد میں بدعقیدہ نہیں آ سکتا. یہ بریلوی والوں کا عقیدہ ہے. اور پیلی بھیت میں کسی بھی مسجد میں بدعقیدہ نہیں آ سکتا، ادے پور میں نہیں آ سکتا بدعقیدہ. ادے پور والے کہیں گے نہیں ہمارے یہاں بدعقیدہ امام نہیں آ سکتا. واہ، ادے پور والوں کو اتنا بڑا پاور ہے. لیکن اللہ کے رسول کے بارے میں عقیدہ ہے کہ نہیں آپ کی مسجد میں امام بدعقیدہ ہے. تو پھر تم اللہ کے رسول کو صاحب اختیار کب مان رہے ہو؟ تمہارا زبانی دعویٰ ہوا، زبانی جمع خرچے ہیں، اندر سے کچھ اور ہی معاملہ ہے. ایک طرف تم کرامتیں بتاؤ ولیوں کی، غوث پاک کی یہ کرامت، ولیوں کی یہ کرامت کہ آپ نے فلاں امام کو جو ہے کہ وہ کئی مان لو کوئی ایسی بات ہو جاتی ہے ولیوں کی کرامت بتاتے، تصرف بتاتے ہیں، ارے وہ ولی کی کرامت ظاہر ہوئی ایسا ہوا. اور جہاں تاجدار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم آرام فرما رہے ہیں، وہ کسی کی ہمت ہے کہ کھڑا ہو جائے بدعقیدہ کوئی؟ حضور تو فرماتے نصرت بالرعب مسیرۃ شہر، اللہ نے میری روب کے ذریعے سے مدد فرمائی 1 مہینے کی مسافت کی دوری تک. ابھی وہ کہہ رہے تھے، شایان رضا اظہری کہہ رہے تھے کہ مشاہد رضا صاحب کے پاس یا کسی کے بارے میں ان کا بیٹا کہہ رہا کہ کسی کی ہمت نہیں تھی. ہاں اسحاق زرتاب رضا کہ میرے والد کے بعد کوئی بدعقیدہ آیا، کوئی بدعقیدہ آیا؟ ارے اپنے باپ کی تو تعریف کر رہا ہے کہ میرے باپ کے بعد کبھی بدعقیدہ نہیں آیا مولانا مشاہد رضا صاحب کے پاس، اور تیرا ہی عقیدہ ہے کہ اللہ کے رسول کی مسجد میں امام بدعقیدہ ہے، تو کہے کہ تیرا ایمان ہے. پھر ایک طرف یہ بھی کہہ رہا ہے مشہود بھیا نے پوچھا یا رسول اللہ آپ کے سب سے قریبی کون ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ بریلی کے ایک عالم کا نام بتایا. تو یہ بھی پوچھو
और ये नहीं पूछा कि या रसूल आपकी मस्जिद में इमाम, आपकी मस्जिद का इमाम तो ऐसा है और हम चाहते हैं नमाज पढ़े, तो आप या रसूल इमाम बदलवा दें। ये देखो कितनी झूठी करामतें बता रहा है ये शायर नज़ा, इससे शर्म नहीं आ रही। तो इसके बाप ने ये क्यों नहीं पूछा या रसूल अल्लाह आप अपनी मस्जिद में मसलक आला हज़रत वाला इमाम अता फरमा दें। ये तो पूछ लिया कि या रसूल अल्लाह आपके सबसे ज्यादा करीबी कौन है, तो कि अल्लाह के रसूल की तरफ से जवाब आया कि मुफ्ती अख्तर रजा साहब। वाह, ये कितनी झूठे किस्से सुना रहे हैं। यानी उस वक्त रोज़ा रसूल के पास कोई मौजूद भी नहीं है, कोई मौजूद भी नहीं है, कोई सुन भी नहीं रहा। यही सुनना है, इनके वालिद साहब सुन रहे हैं शायर नज़ा के, और यही देख रहे हैं, यही सब मंजर देख रहे हैं। अरे रोज़ा रसूल के पास तो हर वक्त भीड़ लगी रहती है, हर वक्त। अच्छा, अल्लाह के नजदीक अगर हुजूर के बाद कोई होता तो वो हजरत अबू बकर सिद्दीक थे। हाँ, हजरत उमर, फिर हजरत उस्मान, फिर हजरत अली। बस एक शेर सुना दूं, अजान हो गई, फिर इसके बाद बात कर लेना कलमल। हजरत सैयद हसनैन मियां नजीम मारहरवी रहमतुल्लाह अलैह, जो ताइदार मारेरा सुल्तान मुजाहिदीन के वालिद माजिद ने सैयद सिफ्ते नजर मियां के, उनका एक शेर सुनो। हजरत कहते हैं, एक एक सहाबी पर फिरदौस भी नारा है, एक एक सहाबी पर फिरदौस भी नारा है, सिद्दीक़ उमर उस्मान, सिद्दीक़ उमर उस्मान कर्रार का क्या कहिए। बस आखिरी शेर उनका ही सुना। वो गाय के जिसने एक तारीख बनाई है, वो गाय के जिसने एक तारीख बनाई है, उस गार का क्या कहिए, उस यार का क्या कहिए। अब इंशाल्लाह फिर बात कर लो ना साहब, ठीक है? ऐसा 1 मिनट हजरत, इसका आखिरी शेर ये नहीं है, इसका आखिरी शेर और सा है, फिर बात करेंगे। वो तो है, वो नज़मी मेरी नातों का अंदाज ही निराला है, मजमून अनोखा है, अशार मैंने बीच के शेर सुना दिए। वो तो ना नज़मी तेरी नातों का अंदाज निराला है, मक्के में हुए पैदा घर घर में उजाला है। ठीक है, अस्सलाम वालेकुम हजरत, फिर बात करेंगे।